बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद फवाद फैज़ और आप तमाम अहबाब को अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। नाजरीन, आज हम आपके साथ कुछ ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन शेयर करने वाले हैं जो कि हर उम्र के अफराद के लिए बहुत ही ज़बरदस्त हैं। उनकी मर्दाना कमज़ोरी को ठीक करने के लिए, मर्दाना कमज़ोरी हो या जो भी मसला हो, यानी तमाम मर्दाना अमराज के लिए एक बेहतरीन होम्योपैथिक नुस्खा बताएंगे। मुकम्मल कोर्स होगा आपके लिए, जो हम ख़ुद मरीज़ों को इस्तेमाल करवाते हैं। इंशाल्लाह आपको ज़रूर फ़ायदा होगा उससे, और वीडियो को आप मुकम्मल ज़रूर देखें। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि हमारी तरफ से आने वाली मुफीद वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। नाज़रीन, बहुत से दोस्त कहते हैं कि जी आप हमें ऐसा नुस्खा बताएं जो कि तमाम किस्म की मर्दाना कमज़ोरी को ठीक करने के लिए बेहतरीन नुस्खा हो, जो आप ख़ुद इस्तेमाल करवाते हों। ज़ाहिरी बात है, हम जो ख़ुद इस्तेमाल भी करवाते हैं वही हम आपको बताएंगे। हम वो नहीं हैं कि अपने इल्म को कब्र में लेके जाएं। जो भी इल्म हो, यानी कि जितना भी हो, ज़ाहिरी बात है इंसान सारी ज़िंदगी सीखता रहता है और इंसान का इल्म जो है वो कभी मुकम्मल नहीं हो सकता, क्योंकि इल्म इतना वसी है कि हम इसे जितना भी सीखते जाएं उतना ही हमारे लिए कम है। तो इसलिए हमारे इल्म में तो जो भी चीज़ें आएंगी इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करेंगे, आपको बताएंगे। हम नहीं करेंगे कि हम अपने पास ही छुपा के रखें, अपने साथ कब्र में ही लेकर जाएं। और ज़ाहिरी बात है, इंसानियत की खिदमत के लिए ही जब हमने सीखा है तो इंसानियत के साथ भी तो हम शेयर करें। तो इंशाल्लाह आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। तो आज हम आपको वही होम्योपैथिक नुस्खा बताएंगे। बेहतरीन मेडिसिन्स हैं, उसके अंदर 4 से 5 मेडिसिन्स इंशाल्लाह आपकी तमाम कमज़ोरियों को ठीक करने के लिए बेहतरीन है। एक मुकम्मल कोर्स है। नाजरीन, इसके अंदर जो सबसे पहली मेडिसिन है वो है यूहिम्बिनम। नाजरीन, यूहिम्बिनम जो मेडिसिन है ये मर्दाना कमज़ोरी को ठीक करने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। अगर इंटरकोर्स के बाद आपको बहुत कमज़ोरी होना शुरू हो जाती है, आपके अंदर काफ़ी कमज़ोरी है, टाइमिंग भी काफ़ी कम हो चुकी है आपकी, अपने लाइफ पार्टनर के करीब जब भी जाते हैं आप पहले से ही आपको कमज़ोरी शुरू हो जाती है, या इंटरकोर्स करने के बाद आपके अंदर बहुत ज़्यादा नकाहत और कमज़ोरी आ जाती है, और टाइमिंग का भी बहुत मसला है, उज़्व ख़ास के अंदर भी काफ़ी कमज़ोरी है। तो इन तमाम चीज़ों को ठीक करने के लिए बहुत ज़बरदस्त मेडिसिन है यूहिम्बिनम। इनका इस्तेमाल हम आपको आखिर में बताएंगे, पहले हम आपको इनकी डिटेल बता दें। नाजरीन, यूहिम्बिनम मेडिसिन आपने 2x पोटेंसी में लेनी है। शॉबे कंपनी की भी आप ले सकते हैं, 2x में लें या 3x में ले लें, इनमें से कोई भी आपको मिलती है वो आप ले लें। और नाजरीन, इसके अंदर जो दूसरी मेडिसिन है मर्दाना अमराज को ठीक करने के लिए, जो कि बहुत ज़बरदस्त है, वो मेडिसिन है सेलेनियम। नाजरीन, सेलेनियम मेडिसिन आपने 3x पोटेंसी में लेनी है। ये भी मर्दाना कमज़ोरी को ठीक करने के लिए, ख़ास तौर पर अगर आपके अंदर ख्वाहिश तो बहुत है लेकिन आपसे कुछ हो नहीं पाता, बहुत कमज़ोरी आ चुकी है, और आपका जो मादा मनवी है सीमन वो भी काफ़ी कमज़ोर हो चुका है, पतला हो चुका है, और आपके स्पर्म्स जो हैं वो भी काफ़ी डेड हो चुके हैं। तो इन तमाम चीज़ों को बेहतर करने के लिए सेलेनियम मेडिसिन बहुत ज़बरदस्त है। यहाँ तक कि अगर मर्दाना कमज़ोरी की वजह से असाबी कमज़ोरी हो जाती है, दिमागी कमज़ोरी हो जाती है, आपके बाल गिरना शुरू हो गए हैं काफ़ी, तो इन तमाम चीज़ों को भी ठीक करती है ये मेडिसिन सेलेनियम। और नाजरीन, इसके अंदर जो तीसरी मेडिसिन है वो है जिनसिंग। जिनसिंग आपने मदर टिंचर में लेनी है, क्यूब में लेनी है। ये भी बहुत ज़बरदस्त है मर्दाना कमज़ोरी को ठीक करने के लिए, असाबी कमज़ोरी को, दिमागी कमज़ोरी को। ये भी एक जड़ी बूटी से तैयार की जाती है मेडिसिन। ये आपकी हर किस्म की कमज़ोरी को ठीक करने के लिए बहुत ज़बरदस्त है जिनसिंग। और नाजरीन, इसके अंदर जो चौथी मेडिसिन है वो है एग्नस कास्टस। एग्नस कास्टस मेडिसिन आपने 200 पोटेंसी में लेनी है। अगर ज़्यादा सेक्सुअल एक्टिविटीज़ में रहने की वजह से आपके अंदर मर्दाना कमज़ोरी आ चुकी है, या सूरत इंजाल का मसला हो चुका है, बहुत जल्दी फारिग हो जाते हैं, या बहुत थकावट और बहुत कमज़ोरी होती है, आपके उज़्व ख़ास के अंदर भी काफ़ी ढीलापन आ चुका है, तो ऐसी तमाम सूरत हाल को ठीक करने के लिए एग्नस कास्टस मेडिसिन बहुत ज़बरदस्त है। ये आपने 200 पोटेंसी में लेनी है। और नाजरीन, इसके अंदर जो पाँचवीं मेडिसिन हम आपको बताएंगे, अगर आपके अंदर इतनी मर्दाना कमज़ोरी हो चुकी है
کہ آپ کو صورت انزال کا مسئلہ ہو چکا ہے، پری میچور ایجیکولیشن، یعنی آپ جاتے ہی ڈسچارج ہو جاتے ہیں، فارغ ہو جاتے ہیں، تو اس چیز کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت زبردست میڈیسن ہے، اور وہ میڈیسن ہے کونیم۔ کونیم میڈیسن آپ کے اندر پیدا ہونے والی مردانہ کمزوری، صورت انزال، فوری فارغ ہو جانا، ڈسچارج ہو جانا، یا جریان احتلام، یہ تمام جو چیزیں ہیں، ان تمام چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت زبردست میڈیسن ہے۔ احتلام جو کہ بہت زیادہ ہوتا ہے، نارملی نہیں، اگر آپ کو ایک ماہ کے اندر ایک دو بار ہو جاتا ہے تو اس سے آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر بہت زیادہ ہوتا ہے، روزانہ ہی آپ کو ہوتا ہے، تب آپ تھوڑا سا علاج کریں۔ یعنی یہ میڈیسن ان تمام چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے، صورت انزال کو ٹھیک کر کے آپ کی جو سینسٹیویٹی بڑھی ہوتی ہے، حساسیت بڑی ہوتی ہے، آپ جاتے ہی فارغ ہو جاتے ہیں، آپ کے دماغ کے ساتھ بھی آپ کا جو کنیکشن ہے سیکشول ایکٹیویٹیز کا، وہ صحیح طریقے سے نہیں جڑ پاتا، تو اس چیز کو ٹھیک کرنے کے لیے، کنٹرول کرنے کے لیے بہت ہی زبردست میڈیسن ہے۔ اور ناظرین، اسی کے اندر جو ہم نے آپ کو پیچھے میڈیسن بتائی ہے سیلینیم، وہ بھی اسی طرح آپ کے اندر زیادہ بڑھی ہوئی حساسیت کو، سیکشول ایکٹیویٹیز میں بہت زیادہ رہنا، بہت زیادہ سیکس کی خواہش ہونا ضرورت سے زیادہ، تو ان چیزوں کو کنٹرول کرنے کے لیے بہت ہی زبردست میڈیسن ہے سیلینیم بھی اور یہ کونیم بھی۔ تو ناظرین، جو پوٹینسیز ہم نے آپ کو ان کی بتائی ہیں وہ ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کہ آپ نے استعمال کیسے کرنا ہے۔ ناظرین، ان کو استعمال کرنے کے لیے آپ نے یوہمبینم 2x پوٹینسی میں لے لینی ہے، اور یہ ڈراپس کی فارم میں ہوگی، اور اسی کے ساتھ ہی آپ نے جنسنگ مدر ٹنکچر میں لے لینی ہے، یہ بھی ڈراپس کی فارم میں ہوگی، اور یہ دونوں میڈیسنز یوہمبینم اور جنسنگ 2x پوٹینسی میں یوہمبینم، اور یہ ڈراپس کی فارم میں جب ہوگی تو آپ نے ان کے 15 ڈراپس، آدھا کپ پانی لینا ہے، اس کے اندر آپ نے ڈال لینے ہیں 15 ڈراپس دونوں میڈیسنز کے، تو یہ آپ نے پی لینا ہے۔ یہ آپ دن میں 3 بار استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ اور ناظرین، اسی کے اندر جو تیسری میڈیسن ہم نے آپ کو بتائی تھی سیلینیم 3x میں آپ کو ٹیبلٹس کی فارم میں ملے گی، یہ آپ نے دن میں 3 بار استعمال کرنی ہے، 2 ٹیبلٹس انہی کے ساتھ ہی، یعنی 2 میڈیسن جب آپ ڈراپس پئیں گے انہی کے ساتھ ہی آپ نے سیلینیم میڈیسن ٹیبلٹس 2 لینی ہیں، وہ چوز کے آپ نے کھا لینی ہے، یہ دن میں 3 بار استعمال کریں۔ اور ناظرین، اسی کے اندر جو ہم نے آپ کو ایگنس کاسٹس میڈیسن بتائی ہے، چوتھی میڈیسن 200 پوٹینسی میں، وہ آپ نے دن میں صرف 1 بار لینی ہے، یا آپ صبح شام بھی لے سکتے ہیں۔ اگر کمزوری بہت زیادہ ہے تو صبح شام آپ لیں، اگر کمزوری اتنی بھی زیادہ نہیں ہے، بہت نڈھال نہیں ہیں آپ، تو پھر آپ صرف 1 بار لیں۔ روزانہ رات کو آپ نے اس کے 7 ڈراپس، آدھا کپ پانی لینا ہے، جو میڈیسنز آپ نے دوسری استعمال کرنی ہے، دوسرے ڈراپس اسی کے ساتھ ہی آپ نے اس میڈیسن کو بھی ایڈ کر لینا ہے، اس کے 7 ڈراپس آپ نے اس کے اندر ڈالنے ہیں، اس کو پھر آپ نے پی لینا ہے۔ اور ناظرین، اسی کے اندر جو آپ کو 5ویں میڈیسن بتائی ہے کونیم، وہ آپ نے 30 پوٹینسی میں دن میں 3 بار استعمال کرنی ہے۔ اگر آپ کو صورت انزال کا مسئلہ ہے تب آپ نے اس کو ساتھ ایڈ کر لینا ہے، ورنہ آپ اس کو ایڈ نہ کریں، ضرورت نہیں ہے۔ صورت انزال یعنی فوری فارغ ہو جانا، تو اس کو آپ ایڈ کر لیں، اس کے ساتھ جو آپ دوسری میڈیسنز لیں گے یوہمبینم اور جنسنگ، ایک ہی پانی میں آپ ڈال سکتے ہیں، آدھا کپ پانی لیں، اس کے اندر باقی میڈیسنز جب ڈال لیں آپ، تو اس کے بھی آپ نے 7 ڈراپس ڈال لینے ہیں، تو یہ بھی آپ دن میں 3 بار استعمال کریں۔ یہ تھا ہمارا مکمل کورس جو کہ ہم اکثر مردانہ کمزوری کے مریضوں کو دیتے ہیں، چاہے وہ شادی شدہ ہیں یا غیر شادی شدہ، دونوں کے لیے بہت ہی زبردست کمبینیشن ہے، ایک بہترین کورس ہے مکمل۔ اس کو آپ کم سے کم 2 سے 3 ماہ استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کی تمام کمزوریاں ٹھیک ہو جائیں گی۔ ہمارے لیے بھی دعا کریں تاکہ ہم آپ کے ساتھ اسی طرح صحت سے متعلق مفید معلومات شیئر کرتے رہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔